डॉलर पहलवान, रुपया हलकान, मजीद महंगाई के खतरे से आवाम परेशान। इंटरबैंक में डॉलर एक दिन में 18 रुपए 98 पैसे महंगा होकर 285 रुपए 9 पैसे का हो गया। ओपन मार्केट में 14 रुपए इजाफे से एक डॉलर 288 रुपए में फरोख्त। सोने की फी तोला कीमत में 9,400 रुपए का बड़ा इजाफा। एक तोला सोना 2,06,500 में फरोख्त। शरह सूद में 3% का बड़ा इजाफा। स्टेट बैंक ने नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। मुल्क में शरह सूद 17 से बढ़कर 20% हो गई। मुल्क में महंगाई की शरह 31% से तजावुज कर गई। गाड़ियां, घरों और दीगर जरूरियात के लिए कर्ज लेने वालों की माहाना इक़्तिसाद में होश रुपा इजाफा। शहरों में महंगाई 17%, देहात में 21% से जायद हो गई। अगले हफ्ते तक IMF के साथ स्टाफ लेवल के मुआहदे पर दस्तखत हो जाएंगे। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने मुल्क के डिफ़ॉल्ट होने से मुताल्लिक़ अफ़वाहें मुस्तरद कर दी। कहा, तमाम इक़्तिसादी इशारे आहिस्ता आहिस्ता दुरुस्त समत में बढ़ रहे हैं। स्टेट बैंक के ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ रहे हैं। गैर मुल्की कमर्शल बैंकों ने पाकिस्तान को सहूलियात फराहम करना शुरू कर दी हैं। कर्ज देने वाले मुमालिक पाकिस्तान की मौशी सूरत हाल में मदद करें। तर्जुमा चीनी वज़ीर ख़ारजा की बीजिंग में न्यूज़ ब्रीफिंग के दौरान अपील। कहा, तरक्की याफ्ता मुल्कों की सख्त मौशी पॉलिसियाँ पाकिस्तान जैसे मुल्कों में मौशी बहरान का सबब हैं। पाकिस्तान की मौशी और समाजी तरक्की में सबको मुत्तफ़िक़ा कोशिश और तामीरी किरदार अदा करना चाहिए। अवाम साबिक़ आर्मी चीफ की जानिब से मुजरमों को मुसल्लत करने की भारी कीमत चुका रहे हैं। चेयरमैन PTI इमरान खान की तनकीद। कहा, PDM हुकूमत के 11 माह में रुपए की कदर 65% गिर चुकी है। मुल्क पर कर्जों में 14,000 अरब रुपए से जायद का इजाफा हो चुका और महंगाई 75 साल की बुलंद तरीन सतह पर है। तुम्हारी लूटमार, नाअहली, गलत तरजीहात, IMF से जालिमाना डील और उसकी खिलाफ वर्जी ने मुल्क को इस मौशी बदहाली की राह पर डाला। ढिठाई देखो, वो लोग जो तुम्हारी गंदगी को खत्म कर रहे हैं, तुम अपना गंद उनके सर डाल रहे हो। चुप करके बैठ जाओ। मरियम नवाज की इमरान खान को शर्फ कॉल। कहा, इस तबाही के लिए इनका शुक्रिया अदा करना ना भूलना जो तुम्हें 4 साल तक पालते रहे। साथ ही अदलिया में उनके असर रसूख की बाक़ियात का भी, जिन पर आप अब इन्हिसार कर रहे हैं। इंशाअल्लाह हम ऐसा नहीं होने देंगे। मईशत पर उंगली वो बेशर्म उठा रहा है जिसने 4 साल अपने हाथों से पाकिस्तान की मईशत को आग लगाई। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब भी इमरान खान पर बरस पड़ी। बोली, 2016 में इमरानी मंसूबे का आगाज मुल्क के खिलाफ साजिश का आगाज था। ये साजिश ना होती तो 6.2% पर तरक्की करती मईशत का ये हाल ना होता। महंगाई भी 3% से इस कदर न बढ़ती। इमरान खान ने बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत मुल्क की मईशत तबाह की। उसने पहले IMF से अवाम दुश्मन मुआहदा किया और फिर उसे तोड़ दिया। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील नाम मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, इमरान खान बैरूनी एजेंट के तहत मुल्क में इंतशार फैला रहा है। उसके खिलाफ अगर कोई इंक्वायरी शुरू हो तो अदालत से स्टे ले आता है। ये इतना लाडला है कि इसके लिए रात 12 बजे भी अदालत खुल जाती है। इलेक्शन कमीशन का पंजाब और KP में इंतखाबी शेड्यूल 14 दिन का रखने पर इत्तफाक। इंतखाबी तारीखों की तजवीज़ में रमज़ान और ईद को भी मद्देनजर रखा जाएगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत इजलास में अदालती फैसले की रोशनी में आइंदा का लाहिमा तैयार। इंतखाबी तारीखों पर स्टेक होल्डर से हतमी मुशावरत का फैसला। ज़िला इंतज़ामिया से DROs और AROs की फहरिस्त तलब। अवाम के जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। दहशत गर्दी के खात्मे के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी की ज़ेली कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास में फैसला। सिक्योरिटी दारों की इस्तेदाद बढ़ाने के लिए हंगामी इक़दाम पर इत्तफाक।
پرویز الہی کے دستے راست محمد خان بھٹی بلوچستان سے گرفتار، سرحد عبور کر رہے تھے، کوئٹہ پولیس نے پکڑ لیا۔ اینٹی کرپشن ہیڈ کوارٹرز لاہور لانے کے لیے 4 رکنی ٹیم تشکیل، ان پر 80 کروڑ کی کرپشن کا مقدمہ درج ہے، تقرری اور ترقیاتی منصوبوں میں رشوت لینے کا الزام ہے۔ مظفر آباد میں تحریک انصاف کو دھچکا، میونسپل کارپوریشن کا انتخاب ہار گئی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے میدان مار لیا۔ غیر سرکاری نتائج کے مطابق سکندر گیلانی نے 28 ووٹ لیے، وہ مظفر آباد کے کم عمر ترین میئر ہوں گے۔ ڈپٹی میئر کا انتخاب پیپلز پارٹی کے خالد عوان نے جیتا، حامیوں کا جشن، میرپور میں میئر اور ڈپٹی میئر کا انتخاب پاکستان تحریک انصاف کے نام۔ اسلام آباد میں 4 ماہ کے اندر بلدیاتی انتخابات کرانے کا حکم، ہائی کورٹ نے فیصلہ دے دیا۔ 125 یوسیز پر ووٹنگ ہوگی، عدالت نے کہا آرڈر پاس کرتے ہیں یوسیز کی تعداد نہیں بڑھائی جائے گی۔ رمضان سے پہلے پیکج، یوٹیلیٹی سٹورز پر گھی 115 روپے کلو مہنگا، 490 روپے کا ہو گیا۔ 2 ماہ میں 1 کلو گھی پر 190 روپے بڑھائے گئے ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے 300 روپے کلو قیمت برقرار رہے گی۔ سندھ میں فلور ملز کی منمانی، فی کلو آٹے پر 25 روپے بڑھا دیے، صوبائی حکومت کا کارروائی کرنے کا فیصلہ، حکام نے کہا ہے چند فلور ملز بدمعاشی کر رہی ہیں، بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے، حکومت انہیں 85 روپے کلو گندم فراہم کر رہی ہے۔ بجلی پر 3 روپے 39 پیسے مزید سرچارج کی حکومت کی درخواست، چیئرمین نیپرا نے تحفظات کا اظہار کر دیا، کہا ہمارے پاس اس کا اختیار ہی نہیں، بجلی کمپنیز کی نااہلی کا بوجھ عوام پر ڈالنے کا کوئی جواز نہیں، یہ بہت آسان ہے، کارکردگی بہتر کرنے کے بجائے صارفین پر بوجھ ڈال دیا جائے۔ نیپرا نے اضافی سرچارج کی منظوری قانونی رائے سے مشروط کر دی۔ سرکاری اوقات کے بعد تجارتی مقاصد کے لیے بجلی مزید مہنگی کرنے کی تجویز، وفاقی کابینہ اجلاس میں مشاورت، وزیراعظم نے شمسی توانائی منصوبے جلد مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ 23 جنوری کے پاور بریک ڈاؤن پر رپورٹ پیش، این ٹی ڈی سی نیپرا پاور کنٹرول مینجمنٹ اور شفٹ انچارج ذمہ دار قرار۔ ایف آئی اے گجرات سرکل کی بڑی کارروائی، اٹلی کشتی حادثے میں ملوث گینگ کے 2 ملزم گرفتار، راجہ راہیل اور سفیان شامل، ملزمان کو کھاریاں سے گرفتار کیا گیا، مزید تحقیقات جاری۔ افغانستان کے صوبے خوست میں دھماکہ، کالعدم طالبان پاکستان کے 6 دہشت گرد ہلاک، 15 زخمی، منڈے والوں میں کمانڈر منال عالم خان اور دیگر شامل، فضل امین، طوفان، نور پایو، فقیر اور دیگر شامل۔ بھارتی اداکارہ سشمیتا سن کو دل کا دورہ، ڈاکٹرز نے انجیو پلاسٹی کے ذریعے سٹنٹ ڈال دیا، اداکارہ نے سوشل میڈیا پر والد کے ساتھ تصویر شیئر کر دی، مداحوں کو خوش رہنے اور اپنا خیال رکھنے کا پیغام۔ اور بلوچ کلچرل ڈے پر شہر شہر ثقافتی تقاریب، روایتی لباس پہنے بلوچوں کا اپنی ثقافت سے والہانہ اظہار محبت، ڈھول کی تھاپ پر رقص۔